वेलकम बैक। तो नादरीन, ब्रेक में जाने से पहले खुदा के खादमीन हमें कलाम खुदा में से बता रहे थे लाफानी लासानी बादशाह कौन है और हमारी क्या जिम्मेदारियां हैं। तो जिस तरह खुदा के खादमों ने बहुत सारी मुफीद बाइश से बरकत बातें बताई हैं और वो आपकी खुशियों में बराबर के शरीक हैं। हमारा ये मतलब नहीं है कि आप जो खुशियाँ मना रहे वो छोड़ दें, ज़रूर खुशियाँ मनाएं, क्योंकि ये दिन ही कुछ ऐसा है। आज के दिन यकीन नए कपड़े पहनना, खाने खाना और दीगर खुशियों में शरीक होना, ये हमारा एक फितरी हक़ है, ऐसा हमें करना चाहिए। लेकिन साथ साथ खुदा का कलाम सीखना ये और भी बाइश से बरकत है और खुशी को दुबाला कर देता है। सच मानिए कि हम तो जब तक खुदा का कलाम ना पढ़ें ना सीखें, हमें किसी भी खुशी का कोई मज़ा नहीं आता। तो ये हमारा बड़ा जो है वो सबसे बड़ा मोटिव होना चाहिए, मकसद होना चाहिए, टारगेट होना चाहिए कि वो जो लाफानी बादशाह है उसको प्रायोरिटी दें, अव्वल दर्जा दें, तो फिर आप खुशी मना कर देखिए आपकी खुशी दुबाला हो जाएगी। तो हम सीख रहे हैं आज के इस मुबारक दिन में, क्रिसमस के मौका पे, बड़े दिन के ऊपर हम सीख रहे हैं लाफानी लासानी बादशाह वो कौन है। हमारा प्यारा खुदा यीशु मसीह है। हम मज़ीद सीखेंगे और मैं गुजारिश करूँगा जनाब पास्टर पत्र जवेद साहब से कि हमारे नाज़रीन को इस लाफानी लासानी बादशाह के ताल्लुक़ से सिखाएं। जी पादिर साहिब। सबसे पहले मैं खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रगुज़ार हूँ कि उसने मुझे मौका फराहम किया कि मैं होशना टीवी में हाज़िर हो सकूँ और आज पाक कलाम को अपने व्यूवर्स के साथ बांट सकूं। और इसके बाद होशना टीवी का, आपका और पूरी टीम का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूं कि आपने मुझे यहाँ मदऊ किया। अगर लासानी और लाफानी बादशाह की बात करें तो दर हकीकत खुदावंद यीशु मसीह के अलावा कोई और नज़र नहीं आता। दुनिया में बहुत से बादशाह आए, बहुत से शहनशाह आए, बहुत से लोगों ने दावे किए और अगर हिस्ट्री को खोले तो बहुत सारी ऐसी शख्सियात आईं। अगर नमरूद से, हम्मुराबी से, और फिर नबूकदनेस्सर और फिर होरस और सिकंदर आज़म और इस तरह के कैसर, फिर बहुत सारे फ़िरौन और ये बहुत लंबी तादाद है। और बहुत से लोगों ने दावा किया कि हम ही सब कुछ हैं। और बहुत से लोगों ने ये कहा कि मजहबी लीडर भी हम हैं, सियासी लीडर भी हम हैं, अस्करी लीडर भी हम हैं। और बहुत से लोगों ने अपने ही आपकी पूजा भी करवाई और प्रस्तिश भी करवाई। जी। मैं मतन के एक बार फिर से उस पर गौर करना चाहूंगा। और देख तू हामला होगी और तेरा बेटा होगा। अगर इस सतर का बागौर मुताला करे तो खुदावंद यीशु मसीह की जो बशरियत है उसके बारे में बताया जा रहा है कि वो इंसानी रूप धारेगा और इंसान बन के वो दुनिया में आएगा। और वो बिल्कुल इंसान की तरह पैदा हुआ। जिस तरह बच्चा पैदा होता है, उसको कपड़े में लपेटा गया, उसको चरनी में देखा गया और उसके बाद उसे भूख लगती थी, उसे प्यास लगती थी, वो रोता था, उसे तकलीफ होती थी, उसे दर्द होती थी, उसके आंसू बह निकले, आखिर सलीब पे वो पुकारा कि मैं प्यासा हूँ। बशरी औसाफ बिल्कुल वो एक इंसान के रूप में दुनिया में आया। वो रूहुल कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा। और अगर उससे थोड़ा सा आगे बढ़े तो आगे लिखा है और उसका नाम यस्सु रखना। ठीक है। इससे मुराद उसका मिशन और उसकी अलूहियत है, क्योंकि यस्सु का मतलब है नजात दहिंदा, नजात देने वाला, यानी यहोवा नजात दहिंदा। उसके मिशन के ताल्लुक से बताया जा रहा है उसकी बशरियत के बाद, पैदा होने के बाद वो उसका मिशन क्या है, वो नजात दुनिया को देगा। इस जहान के लिए वो आया और नजात का पैगाम लेके आया और नजात उसी के वसीला से। उससे अगली सतर है वो बुजुर्ग होगा, यानी वो अपने कामों के बाइस बुजुर्ग होगा। उसके काम ऐसे होंगे, उसका किरदार ऐसा होगा, उसकी तालीमात, तमसीलात और उसके मुजज़ात इस तरह के होंगे कि वो बुजुर्ग कहलाएगा। और उससे अगला अगर जुमला देखे कि वो खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, ये उसकी शनाख्त और उसकी पहचान के ताल्लुक से बात की गई है। उसकी शनाख्त क्या है, उसके खुदा के साथ रिलेशनशिप किस तरह के हैं, ये बात की गई है। यहाँ साफ साफ बता दिया गया है कि वो इलाही है और वो इलाही खुदा है, खुदा के बराबर है। वो मुकाम में आसमानी मुकाम को तो उसने छोड़ा, हसीयत से तो वो मुकाम को छोड़ के आया, लेकिन वो खुदा के बराबर है। खुदा बाप और खुदा बेटा और खुदा रूहुल कुद्स तीनों एक बराबर है। यहाँ शनाख्त की बात है। और अगर उससे अगली सतर देखे तो लिखा है और खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसको देगा। ये सतर बयान करती है कि वो असल और नस्ल से दाऊद के तख्त का वारिस होगा। वो उस तख्त पे बैठेगा जो दाऊद का तख्त है।
اور 31ਵੀं आयत देखें तो फिर यकूब के घराने पर अब तक बादशाही करेगा। इसमें उसकी सेकंड कमिंग के बारे में बताया गया और उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। अगर इन तीनों आयत का मुताला किया जाए तो 31वीं और 32वीं आयत उसकी आखिरी सतर छोड़ के 31वीं और 32वीं आयत उसकी पहली आमद के बारे में बयान कर रही है, और 32वीं आयत की आखिरी सतर और 33वीं आयत जो है वो उसकी सेकंड कमिंग, उसकी दूसरी आमद के बारे में बयान कर रही है। यानी ये 3 आयत जो है अपने अंदर बहुत वसी मजमून रखती हैं और यीशु मसीह की दोनों आमदों के बारे में ये बयान कर रही हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि होशना के सारे व्यूवर्स को कि आज का पैगाम जो है बड़ा खूबसूरत है, और यीशु अल मसीह पैदा हुए हैं और वो 2000 साल पहले पैदा हुए, और आज हम उसी दिन को सेलिब्रेट करने के लिए एक बार फिर इकट्ठे हुए हैं। और ज़रूर उसको कबूल कीजिए। अगर आप उससे दूर हैं तो दरवाजे पे खड़ा खटखटा रहा है ताकि हमारे साथ रफ़ाकत कर सके। वो हमारी रूहों का प्यासा है और वो हमारे लिए दुनिया में आया। आज उसी दिन को सेलिब्रेट करने के लिए हम इकट्ठे हुए हैं। उसकी इस सेलिब्रेशन में शामिल हों और ज़रूर खुशियाँ मनाएं, क्योंकि वो हमारा नजात दहिंदा है और वही खुदा ताला का बेटा और नजात दहिंदा है। थैंक यू सो मच। जी शुक्रिया पास्टर साहब, खुदा आपको बहुत सारी बरकत दे। इस मुबारक और मुक़द्दस दिन के हवाले से भी आपने खूबसूरत अंदाज में हमारे नाज़रीन को मुतारिफ़ कराया है, और फिर बहुत खूबसूरत ये कम्बिनेशन आपने बताया है कि वो ये आयात मुक़द्दसा जो पढ़ी गई हैं इनके अंदर यीशु मसीह की दोनों आमदों का जो है वो ज़िक्र किया गया है। और कितनी मुतबरक और जलाली बात है कि दुनिया के अंदर अंबिया, मुक़द्दसीन या बादशाह आते हैं तो चलो किसी के बारे में अगर लिखा भी हो तो पहली आमद का लिखा होगा, दूसरी का पता नहीं मुकद्दर है। तो ये वाद बादशाह है जिसका पहला भी है दूसरा भी है। खुदा हम को बहुत सारी बरकत दे और अपने जलाल के इस्तेमाल करे। तो नाज़रीन, जिस तरह खुदा के खादिम ने हमें तफसील के साथ ये बात बताई कि खुदा यीशु मसीह की मुबारक पैदाइश के ताल्लुक़ से जब बयानिया दिया गया तो साथ ही बताया गया कि अब तो वो नजात दहिंदा पैदा हो रहा है और आइंदा वो बादशाह बनकर आएगा। तो लाफानी और लासानी बादशाह, वो लाफानी और लासानी नजात दहिंदा भी है, उसका कोई नामल बदल नहीं, उस जैसा कोई नहीं। और खुदा के खादिम ने बहुत सारी उन बादशाहियों का तज़किरा किया जो आज ख़त्म हो चुकी हैं, पर खुदा की बादशाही कभी ख़त्म नहीं होगी, वो अब तक बादशाही करेगा। हम मज़ीद सीखेंगे और मैं गुजारिश करूँगा जनाब एल्डर कामिल नासिर साहिब से कि हमारे नाज़रीन को आज इस मुबारक और मुक़द्दस दिन के ऊपर जहाँ पे हम खुशबाश हैं, शादमान हैं और खुशियाँ मना रहे हैं, वहीं हम कलाम मुक़द्दस में से सीखने जा रहे हैं लाफानी और लासानी बादशाह। जी ब्रदर जी। तो भाई साहब थैंक यू वेरी मच, और आपको और आपके व्यूअर्स को मैरी क्रिसमस। और आज हम दुनिया का सबसे बड़ा त्यौहार मना रहे हैं, और यकीनन ये त्यौहार एक दिन पे भी महीत नहीं हो सकता, और इसकी तैयारी भी बहुत पहले की जाती है। जी बिल्कुल। और हमारी ज़िंदगियों में शायद ये मरकज़ी हैसियत रखता है कि हमारा जो भी काम होता है पूरे साल में, तो कोई काम क्रिसमस से पहले होता है, कोई काम हम कहते हैं क्रिसमस के बाद करेंगे, बड़े दिन से पहले, बड़े दिन के बाद। और ये दुनिया का सबसे बड़ा दिन है क्योंकि इसमें दुनिया का बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदावंद, लाफानी और लासानी, उसकी पैदाइश हुई है। और अगर हम अपने हवाले पे बात करें, जो हमारा टॉपिक है, हमारा जो मौजू है आज का, उस पर बात करें, और जो हवाला मुक़द्दस लूका की इंजील में है, तो फ़रिश्ता जो है मुक़द्दसा मरियम के पास आया है, और फ़रिश्ता मुक़द्दसा मरियम के पास है, और वो मुक़द्दसा मरियम को ये कहता है कि तू हामला होगी। ठीक है। और मुक़द्दसा मरियम कहती हैं कि ऐसा क्यों कर होगा। अगर आप गौर करें पादी साहब, तो जब यही बात फ़रिश्ते ने मुक़द्दस ज़करिया को कही थी तो मुक़द्दस ज़करिया भी हैरान हुए थे। तो फ़रिश्ते ने कहा था तूने मेरी बात का यकीन नहीं किया इसलिए तू बोल नहीं सकता, लेकिन फ़रिश्ते ने मुक़द्दसा मरियम के साथ ऐसी कोई बात नहीं की। वो शायद इसलिए भी कि फ़रिश्ता जो बात मुक़द्दसा मरियम से कर रहे वो अननेचुरल है, वो कभी हुई ही नहीं और ना कभी होगी। और मुक़द्दसा मरियम को ये पैगाम दिया गया है, और लूका की इंजील में ये वाक़या है। और लूका की इंजील जो ये हमें मुक़द्दसा मरियम की जीनियोलॉजी बताती है, मुक़द्दसा मरियम का नसबनामा बताती है। और अगर हम गौर करें थोड़ा पीछे जाए पैदाइश की किताब में, तो वहाँ खुदा कहता है कि मैं तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा,
اور تو وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا. تو عورت کی نسل کون سی تھی؟ عورت کی نسل وہی ہے جو لوکا کی انجیل میں فرشتہ مقدسہ مریم کو کہہ رہا ہے کہ تو حاملہ ہوگی. ٹھیک ہے. اور حاملہ بھی کیسے کہ رول کو اس کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی. ٹھیک ہے. اور رول کو اس کی قدرت نے جب بھی سایہ کیا ہے یا اس نے کام کیا ہے تو نئی تخلیق ہوئی ہے. پیدائش کی کتاب میں ہم پڑھتے ہیں کہ خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی اور دیکھیں کائنات کی ترتیب و تخلیق ہوئی ہے. اگر ہم عید پینتیکوس پہ جائیں تو روح قدس جو ہے وہاں پہ نازل ہوا اور کلیسیا کا جنم ہوا ہے. اور جب روح قدس کی قدرت نے سایہ ڈالا ہے تو منجی کا بادشاہ کی آمد ہوئی ہے دنیا میں. جی ٹھیک. تو فرشتہ کہتا ہے کہ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا اور اس کا نام یسوع رکھنا. اور یسوع کے معنی پادری صاحب جیسے پادری صاحبان نے پہلے بھی بتایا ہے. اور متی کی انجیل میں بھی فرشتہ کہتا ہے کہ اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. تو نجات دہندہ ہے. اور یہ بھی لکھا ہے کہ ہم اس کا نام امانویل رکھیں گے جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ. اور خدا جو ہے وہ لافانی ہے, خدا جو ہے وہ لسانی ہے. جی. اور پھر فرشتہ کہتا ہے کہ وہ بزرگ ہوگا اور وہ خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا اور وہ بادشاہ ہوگا. اور خدا داؤد کا تخت اسے دے گا اور وہ یعقوب کے گھرانے پر ابد تک بادشاہی کرے گا. ٹھیک ہے. تو مسیح جو ہے وہ سب سے بڑا نبی بھی ہے, وہ سب سے بڑا کاہن بھی ہے, وہ سب سے بڑا بادشاہ بھی ہے. اور یہی بات فرشتہ کہہ رہا ہے کہ وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا. ٹھیک ہے. تو بادشاہ داؤد کا تخت پھر پادری صاحب کون سا ہے؟ کون سے داؤد کے تخت پہ وہ بادشاہی کرے گا؟ داؤد کا تخت تو ختم ہو چکا ہے. جی بالکل. تو داؤد کا تخت وہ ہے, داؤد بادشاہ وہ ہے جس نے خدا کے لوگوں میں ایک پراپر نظام قائم کیا, ایک پراپر سلطنت قائم کی اور اس نے دشمنوں سے جنگ کی. تو مسیح کی جنگ بھی جو ہے, مسیح نے شیطان سے جنگ کی اور مسیح نے آسمان کی بادشاہی جو ہے اس کو قائم کیا. اور خدا نے اس کو کہا تھا کہ تو میرے لیے ہیکل بنائے گا, جو کہ وہ تیرا بیٹا میرے لیے ہیکل بنائے گا اور تو اس کی تیاری کرنا. لیکن یہاں وہ ہے جو ہیکل سے بھی بڑا ہے اور وہ خود خدا ہے. جی بالکل. تو وہ داؤد کا تخت وہ ہے جو ابدی سلطنت ہے, جو ازلی سلطنت ہے, جو آسمان کی بادشاہی ہے, وہی داؤد کا تخت ہے. اور یعقوب کا گھرانے بھی وہ ابد تک بادشاہی کرے گا. اور یعقوب کا گھرانہ پادری صاحب وہ نہیں ہے جو ہم سمجھتے ہیں, یا عام لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ نسلی طور پہ یعقوب کا گھرانہ ہے, کیونکہ خدا نے یعقوب کو کہا تھا کہ تیری نسل سے دنیا کے ساری قومیں اور سارے قبیلے برکت پائیں گے. جی بالکل. تو اب یعقوب کا گھرانہ وہ ہے جو مسیح سے ہے, مسیح سے, جن کو مسیح نے چنا ہے, جو مسیح کے شاگرد ہیں, مسیح کے لوگ ہیں. رومیو کے خط میں پولس کہتا ہے نا کہ یہودی کون ہے, اسرائیل کون ہے. جی وہ نہیں جن کا ظاہری ختنہ ہوا بلکہ جو دل کا ختنہ. جی. اور غلطیوں کے خط میں لکھا کہ نہ کوئی یہودی رہا, نہ کوئی یونانی رہا, نہ کوئی غلام, نہ کوئی آزاد, نہ کوئی مرد, نہ کوئی عورت, سب آسمان کی بادشاہی میں جو برابر ہیں. اور دیکھیں کہ اسی بادشاہ کی آمد پہ فرشتے جو ہیں انہوں نے گیت گایا. اسی بادشاہ کی آمد پہ مجوسی جو ہیں, جو خود بھی بادشاہ ہیں, وہ آئے ہیں. اور جب آسمان کی بادشاہی اور زمین و آسمان نئے آ جائیں گے, تکمیل ہو جائے گی, تو پھر مکاشفہ کی کتاب میں لکھا کہ ہر امت, ہر قوم, ہر قبیلے کے لوگ کھجور کی ڈالیاں لے کے وہ وہاں پہ ہوشانہ ہوشانہ جو ہیں وہ پکار رہے ہیں. اور پادری صاحب بڑی خاص بات ہے جو آج کا موضوع ہے, جو آج کا عنوان ہے, لافانی اور لسانی. جی. تو ڈاکٹر فیاض صاحب نے بہت پیاری اس میں بات کی ہے. اور مسیح کا کوئی نعم البدل نہیں ہے, مسیح کی طرح کوئی نہیں ہو سکتا. جی بالکل. کہا جاتا ہے کہ ہم مسیح کی موت سے نجات پاتے ہیں. تو علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم مسیح کی زندگی سے بھی نجات پاتے ہیں, کیونکہ مسیح کی زندگی بے عیب ہے اور کسی انسان کی زندگی بے عیب نہیں ہے سوائے خداوند یسوع مسیح کے. جی ٹھیک ہے. تو پادری صاحب ایسے ہے کہ خدا جو ہے اس نے اپنی کچھ خوبیاں انسان کو دی ہیں, جیسے محبت کرنا, راست بازی کرنا, رحم کرنا, لیکن کچھ خوبیاں اس نے انسان کو نہیں دی. جیسے وہ لافانی ہے, وہ لازوال ہے, وہ ہے, وہ تھا اور وہ رہے گا, ہمیشہ رہے گا. وہ ہر جگہ موجود ہے, سارا علم اس کے پاس ہے, ساری طاقت اس کے پاس ہے. اور یہ خوبیاں صرف اور صرف مسیح خداوند میں ہیں. اور اگر خدا کی صورت اور شبیہ پہ دنیا کا کوئی انسان 100% بیٹھتا ہے تو وہ خداوند یسوع مسیح ہے. اسی لیے عبرانیوں کے خط اس کے پہلے باب میں لکھا ہے کہ وہ اس کے جلال کا پرتو اور اس کی ذات کا عین نقش تھا. تو وہ لسانی ہے, وہ لافانی ہے, کیونکہ وہ خود خدا ہے. وہ
اور اسی خدا کا جو دن ہے، اسی خدا کی جو آمد ہے ہمارے لیے، وہ آیا دنیا میں، اسی کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے ہم یہاں پہ موجود ہیں، اور ہمارے ویورز جو ہیں وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ تو ایک بار پھر سے بادشاہوں کے بادشاہ کی آمد کی خوشخبری جو ہے، اس کی آمد جو ہے وہ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ جی شکریہ ایلڈر صاحب، خدا آپ کو بہت ساری برکت دے۔ آپ نے بھی دیگر ہمارے بھائیوں کی طرح خوبصورت انداز میں یسوع مسیح کی شخصیت کے تعلق سے اور اس کی لافانی اور لاسانی حیثیت کو عذر کتاب مقدس بیان کیا کہ وہ پیدائشی اعتباری سے الہ ذات سے تعلق رکھتا ہے اور کسی نے اس کو بنایا نہیں، وہ آج خود ہے۔ تو میری دعا ہے کہ خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے اور بھی استعمال کرے۔ تو ناظرین، خدا کے خادم نے ہمیں بتایا کہ کس طرح خدا یسوع مسیح اپنی پیدائشی میں بادشاہ ہے، اور داؤد کا تخت اگر ہم فزیکلی دیکھیں تو وہ جو ہے وہ نہیں ہے، ختم ہو چکا ہے، لیکن روحانی اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو یسوع مسیح اسے آگے جاری رکھے گا اور اب تک بادشاہی کرے گا۔ اور پھر خدا کے خادم نے بڑی خوبصورت بات کی کہ یعقوب کا گھرانہ سے مراد صرف کوئی ایک جنریشن یا نسل یا بائی بلڈ پیدا ہونے والے بچوں یا قوم کی طرف اشارہ نہیں، بلکہ وہ نسل جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتی ہے وہ اب تک بادشاہی کریں گے مسیح کے ساتھ۔ تو یسوع مسیح ہمارا لافانی اور لاسانی بادشاہ ہے۔ تو خدا کے خادمین نے جو کچھ بتایا ہے اس کی روشنی میں میں آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور خدا کے خادمین نے ہمیں مختلف طریقے سے یہ باتیں بیان کی ہیں۔ اگر ہم تاریخ کا باضابطہ مطالعہ کریں تو یوں تو بہت سارے بادشاہ ہیں، لیکن دانیل نبی کے صحیفے کے اندر ایک رویا کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ میں پوری تفصیل میں نہیں جانے والا۔ اس رویا کے اندر ایک مورتی ہے جس کا سر سونے کا ہے، جس کے بازو چاندی کے ہیں، اس کا جو شکم ہے وہ غالباً تانبے کا ہے، اس کی ٹانگیں لوہے کی ہیں۔ تو یہ بادشاہیوں کی طرف اشارہ کیا گیا تھا۔ اس زمانے میں بابل جو موجودہ عراق ہے وہ عالمگیر سلطنت تھی، اور اس کے بعد فارس بادشاہ آیا، اس کے بعد پھر یونانی لوگ آ گئے، یعنی اسکندر اعظم آیا، اور پھر روم جو لوہے کی بادشاہی کی عکاسی کرتا ہے آیا۔ تو یوں بالترتیب یہ کچھ 4 بادشاہیاں تقریباً آئیں، لیکن آج سوا کھنڈرات کے اور کچھ نہیں ہے۔ کتابوں میں صرف لکھا ہوا ہے کہ وہ بادشاہ تھے، لیکن یاد رکھیں اسی رویا کے مطابق دانیل دیکھتا ہے کہ پھر ایک ایسا پتھر دکھائی دیتا ہے جو مورتی کے پاؤں پر لگتا ہے، کیونکہ مورتی کے جو پاؤں تھے وہ لوہے اور مٹی کی آمیزش سے بنے تھے، اور وہ مورتی ٹوٹ جاتی ہے، بکھر جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، اور وہی چھوٹا سا پتھر بعد میں بڑا پہاڑ بن جاتا ہے۔ اور وہ اشارہ میرے اور آپ کے منجی دو عالم خداوند یسوع مسیح کی طرف ہے کہ وہ لاسانی بھی ہے، لافانی ہے، اور اب تک جو بادشاہ رہے گا وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ تمام بادشاہیاں ختم ہو جائیں گی جو آج بھی ہیں۔ آج بھی دنیا میں بہت ساری جگہوں پہ جمہوریت کا نظام ہے، کہیں بادشاہیوں کا نظام ہے، تاہم کچھ بھی ہے وہ وقت آنے والا ہے جب سب کچھ فنا ہو جائے گا، اور پتر رسول بتاتا ہے اس روز آسمان بڑے شور و گل کے ساتھ برباد ہو جائیں گے، زمین اور اس پر کے کام، اور کام کے ساتھ اگر آپ بادشاہیاں جوڑ لیں تو وہ بھی ٹھیک ہوگا، بادشاہیاں بھی جل جائیں گی، بادشاہ بھی جل جائیں گے۔ جس طرح کہ خدا کا بندہ سادھو سندر سوامی کہتا ہے کہ دنیا کی بادشاہوں کا کیا کہنا ہے، ایک دن نہ تخت رہتا ہے، نہ تاج، نہ سر، لیکن یاد رکھے جو تخت بھی باقی رہے گا اور سر بھی باقی رہے گا اور تاج بھی باقی رہے گا، وہ خداوند یسوع مسیح ہے جو آج کے دن ہمارے درمیان ہے۔ تو آئیے اسے سجدہ کریں، جس طرح مجوسی چل کر آئے، کہا جاتا ہے کہ 3 ممالک سے تشریف لائے، یوں تو کئی مجوسیوں کا تذکرہ ہے، ہمیں طائف سے 3 کا پتہ چلتا ہے۔ یہ اپنے ملکوں میں بادشاہ تھے، تو بادشاہوں کا سجدہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ساری بادشاہیاں اس کے سامنے جھک جائیں گی۔ تو آئیے ہم بھی اسی بادشاہ کو سجدہ کریں۔ آج کے اس انتہائی مبارک، جلالی، خوبصورت اور خوشیوں بھرے دن کے اندر ہمیں کہاں جانا ہے؟ سجدہ کرنے جانا ہے۔ خوشیاں کس کے ساتھ منانی ہے؟ اسی بادشاہ کے ساتھ، نجات دہندہ بھی ہے اور میرا اور آپ کا بادشاہ ہے۔ اور آخر میں سن لیجئے، بھلے آج دور دراز تک یسوع کی بادشاہی دکھائی نہیں دیتی۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، اگر آپ کسی
मिठाई वाली दुकान पर जाते हैं और कहते भी मुझे यीशु बादशाह ने भेजा है, मुझे 1 किलो मिठाई दे दो, तो वो आपकी बात नहीं मानेगा, क्योंकि आज उसकी बादशाही दिखाई नहीं दे रही। लेकिन यीशु मसीह की बादशाही के फेजेस हैं, स्टेजेस हैं, आज हमारे दिल में और कल ज़ाहरी तौर पर आ जाएगी। लेकिन जिनके दिल में बादशाही नहीं, वो मत सोचें कि उसकी उस बादशाही में भी दाखिल होंगे। तो इस मुबारक दिन में उस बादशाह को अपनी ज़िंदगी में दावत दें ताकि आप उसके साथ अब्दी बादशाही में शरीक हों। खुदा इस कलाम के सबब से आप सबको बड़ी बरकत दे। तो जुड़े रहिए होशाना टीवी से और बाखबर रहिए बाइबल मुक़द्दस की नित नई बातों से, मुकाशिफात से, गहरे बेदों से, ताकि आप रूहानी, इल्मी, अदबी एतबार से तरक्की करें और आगे बढ़ें। अब इजाज़त दें अपने होस्ट पास्टर पतरस दी को। मिलते हैं एक नए प्रोग्राम के साथ। खुदा आप सबको बहुत सारी बरकत दे। मेरी तरफ से आपको क्रिसमस की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों।